गुड इवनिंग एवरीवन। आज की मेरी इस वीडियो का जो टॉपिक है वो यूके इमिग्रेशन बेल है। बेल जो है वो आपको उस वक्त दरकार होती है जब आपको होम ऑफिस की इमिग्रेशन इन्फोर्समेंट टीम जो है वो डिटेन कर ले किसी भी वजह से, और आपको इमिग्रेशन रिमूवल सेंटर्स के अंदर जो है वो आपको प्लेस कर दिया जाए। बेल एप्लीकेशन करने के मेनली दो तरीक़ेकार हैं। पहले में आप बेल 401 जो कि आप इमिग्रेशन बेल एप्लीकेशन है होम ऑफिस में फाइल करेंगे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास, और उसका डिसीजन भी जो है वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ही करेगा विद इन देयर ओन पैरामीटर्स। दूसरी एप्लीकेशन है बेल B1 जो कि इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल फर्स्ट ईयर ट्राइब्यूनल जो है असylum चैम्बर, वहाँ पे आपको फाइल करनी है, जिसको बेल 401 कहा जाएगा। इसका फैसला जो है एक इंडिपेंडेंट इमिग्रेशन जज करेगा, और इस एप्लीकेशन में आपको पेश होने का मौका मिलेगा। आप बात कर सकते हैं, जज आपसे सवाल पूछ सकता है, आपके जो श्योरिटीज़ हैं, जो ज़मानती हैं, वो भी आपके साथ पेश हो सकते हैं, जज उनसे भी सवाल कर सकते हैं, और होम ऑफिस भी सवाल कर सकता है। सो इसका प्रोसीजर ऐसे शुरू होता है। अगर आपने बेल B401 फाइल की है होम ऑफिस के पास, तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट ज़रूरी है कि आप एप्लीकेशन फॉर्म के साथ फर्दर सबमिशन ज़रूर सबमिट करें, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अगर आपको डिटेन किया गया है तो मोस्ट लाइकली जो आपकी कोई भी एप्लीकेशन करंटली जो है वो होम ऑफिस पास पेंडिंग नहीं होगी। तो आपको सबसे पहले फर्दर सबमिशन फाइल करनी है कि आपके केस की बैकग्राउंड क्या है और आप होम ऑफिस से क्या क्लेम करने जा रहे हैं अपने इमिग्रेशन स्टेटस के वाले से। बेल की ग्राउंड जो है आपको बेल फॉर्म के साथ आपको अटैच करनी है, और श्योरिटीज़ के डॉक्यूमेंट्स भी आपको अटैच करने होंगे, जिसमें कि बैंक स्टेटमेंट्स हैं उनकी, इनकम का प्रूफ है जैसे पे स्लिप्स है, टैक्स रिटर्न वगैरह, और उसके अलावा अकोमोडेशन का प्रूफ, क्योंकि जो श्योरिटी नंबर 1 होगा मेन श्योरिटी, वो आपको अकोमोडेशन भी साथ जो है वो फ्राहम करेगा। तो वो अगर वो फ्राहम कर रहा होगा तो ऑफकोर्स वो अपना एड्रेस भी साथ आपको बताएगा, ताकि होम ऑफिस उसके ऊपर अपने जो है वो ड्यू डिलिजेंस करते हुए जो भी चेक्स करने हैं वो चेक्स कर लें, और एड्रेस के बारे में फाइंड आउट कर लें कि वो सेफ है या नहीं है। सेकेंडली ये है कि अगर आप जब कोर्ट में बेल एप्लीकेशन फ़ाइल करते हैं तो उसके साथ भी यही तमाम डॉक्यूमेंट्स आप फाइल करेंगे। एडिशनली ये होगा कि उसमें चूँकि आप पेश होते हैं तो जो होम ऑफिस है वो एक बेल समरी जो है वो जारी करती है आपके एप्लीकेशन के रिस्पांस में, जिसमें वो तमाम वो एलिगेशंस वो रेज़ करेगी कि क्यों होम ऑफिस का ये ख्याल है कि आपको बेल नहीं मिलनी चाहिए, और आपके जो बेल की जो ग्राउंड्स हैं वो क्यों जो है वो सफिशेंट नहीं है। इसमें होम ऑफिस ये भी साथ बताता है कि अगर किसी भी वजह से कोर्ट जो है वो बेल ग्रांट कर देती है तो होम ऑफिस को कौन सी जो कंडीशंस हैं वो एक्सेप्टेबल हैं इस वाले से। मिसाल के तौर पे वो आपको इलेक्ट्रॉनिक मॉनिटरिंग टैग के ज़रिए रिकमेंड कर सकते हैं। आपका जो एड्रेस आपने प्रोवाइड किया होगा श्योरिटी का, आपको वहाँ पे बाउंड कर सकते हैं कि आप वहाँ पे जो है वो रहेंगे जब तक कि आप का स्टेटस जो है वो सॉर्टेड नहीं हो जाता, और अगर आपको एड्रेस चेंज करेंगे तो आप होम ऑफिस को उसके बारे में पहले आगाह करेंगे। उसके अलावा वो आपको रिपोर्टिंग रिस्ट्रिक्शंस के ऊपर भी लगा सकते हैं। रिपोर्टिंग से मुराद है कि आप जो साइनिंग के लिए होम ऑफिस के पास या अपने मुतलका थाने में रेगुलर बेसिस के ऊपर जाते हैं, ताकि होम ऑफिस आपके ऊपर एक नज़र रख सके कि आपकी जो वो जो प्रेजेंस है वो उनके कौन से शहर में कहाँ पे है और आप क्या कर रहे हैं, और जब भी कभी आपसे कोई बातचीत वो करना चाहें वो आपसे कॉन्टेक्ट कर सकें। तो ये बेल एप्लीकेशन का मेन प्रोसीजर है। जहाँ तक श्योरिटीज़ की बात आ जाती है तो श्योरिटीज़ की इनकम बहुत इंपॉर्टेंट है। श्योरिटीज़ का अपना स्टेटस होना, सेटल स्टेटस यूके में बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगर उनको ब्रिटिश नेशनल है या उनके पास ILR है तो ये ज़्यादा मौजूद श्योरिटी होगी, और अगर वो लीव टू रिमेन पे हैं या एक बेसिक रेजिडेंस स्टेटस है उनके पास, तो डिपेंडिंग ऑन द सर्कमस्टांसिस उनकी एविडेंस को एज अ श्योरिटी भी एक्सेप्ट किया जा सकता है। जब आप कोर्ट में पेश होते हैं तो मोस्ट लाइकली उसी दिन कोर्ट जो है वो ऑर्डर, अगर आपकी बेल एक्सेप्ट हो जाती है तो ऑर्डर आपको रिलीज़ करने के जारी कर दिए जाते हैं। होम ऑफिस मोस्ट लाइकली आपको सेम डे रिलीज़ कर सकता है, या टू द वेरी मैक्सिमम वो आपको नेक्स्ट डे जो है फॉलोइंग डे आपको रिलीज़ किया जाएगा। रिलीज़ करने के साथ जैसे कि मैंने आपको पहले कहा, रिपोर्टिंग की रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकती हैं, और आपको अतल इम्कान कोशिश करनी है कि वो रिस्ट्रिक्शंस जो आपसे मिस ना हो या आप उनकी कोई ब्रीच ना करें। और अगर किसी वजह से आप उन रिस्ट्रिक्शंस की कंप्लायंस नहीं कर पाते हैं तो आप अपने वकील के ज़रिए या ख़ुद भी आप होम ऑफिस को इन्फॉर्म कर सकते हैं, और वो रीज़न बता सकते हैं जिसकी वजह से आप वो उसकी कंप्लायंस करने के लिए जो है वो अवेलेबल नहीं है उस वक्त या दस्तयाब नहीं है। तो ये बेल का एक शॉर्ट सा प्रोसीजर है। याद रखिए कि जब आप डिटेंशन में होते हैं तो आपको 2 वीक से लेके 6 से 8 वीक तक
یہ ایک نارمل پروسیجر اگر آپ کو وہاں پہ رہنا پڑ سکتا ہے، اور اگر آپ کا کلیم جو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے تو آپ اس بیسس کے اوپر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو ڈیٹینشن ہے وہ ان لافل ہے تو آپ ہائی کورٹ کے اندر اس کے ان لافل ڈیٹینشن کا بھی جوڈیشل ریویو کلیم فائل کر سکتے ہیں۔ چونکہ ڈیٹینشن میں رہتے وقت آپ کو پری ایکشن پروٹوکول سے جو ہے وہ ایگزمپشن ہوتی ہے، لہٰذا آپ کو کوئی بھی پیپ جو ہے وہ جاری کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی اس کے اندر۔ بیل میں جو B1 اپلیکیشن ہے وہ چونکہ کورٹ میں فائل ہوتی ہے تو آپ کو خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ خود پیش ہونا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ یا تو اپنے کسی میکینزی فرینڈ کے ذریعے یا اپنے کسی سلسٹر کے ذریعے اپنی جو ہے وہ پریزنٹیشن دیجیے تاکہ آپ کی کوئی بھی جو گراؤنڈز ہیں وہ مس نہ ہو جائیں اور کورٹ کو تمام جو ہے آپ کی گراؤنڈز ہیں وہ ان کو کنسیڈر کرنے کا موقع ملے۔ جہاں تک بات ہے ہوم آفس کے پاس بیل 401 کا، تو جتنی میکسیمم ایویڈنس آپ اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ دے سکتے ہیں، اپنے سبمیشنز کے ساتھ دے سکتے ہیں، وہ بیٹر آپ ان کو دیجیے۔ اگر ہوم آفس ان سبمیشنز کو پہلے ڈیسائیڈ کر دیتا ہے تو آپ کے پاس آپشنز موجود ہوتے ہیں کہ آپ اس کو چیلنج کر دیں۔ اگر آپ پاس اپیل کا رائٹ ملتا ہے، آپ کا کلیم جو ہے سرٹیفائڈ ایز انفاؤنڈیڈ کلیم نہیں ہوتا تو آپ اپیل فائل کر سکتے ہیں، اور اگر سرٹیفائڈ ہو جاتا ہے تو پھر آپ پاس آپشن ہے کہ آپ اس میں JR میں جا سکتے ہیں ڈپینڈنگ آن دا ایررز میڈ ان دیٹ ڈیسیژن۔ تو ان حالات میں بھی اگر آپ کا کوئی بھی ایسا جو بیریئر ہے وہ اگر موجود ہوگا تو آپ کو ڈپورٹ نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ وہ بیریئر جو ہے وہ ختم نہ ہو جائے۔ تو جوڈیشل ریویو یا فردر سبمیشنز یا اپیل، یہ تمام اپلیکیشنز جو بھی ہیں یہ بیریئر ٹو دا ریموول ہیں۔ اگر آپ کا وکیل آپ کے ساتھ اس بارے میں کوئی تعاون نہیں کر رہا، اگر آپ ان سے رابطہ نہیں کر سکتے تو آپ ہوم آفس سے ڈیٹینشن کے اندر جو امیگریشن سلسٹرز ہیں، جو ویلفیئر والے ہیں، آپ ان سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ ڈیٹینشن کے اندر آپ کو اپنی صحت کا بھی اسی طریقے سے خیال رکھنا ہے۔ آپ کے پاس وہاں پہ ڈاکٹرز کی سہولت اویلیبل ہوگی، آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس کوئی بھی ڈپریشن، انزائٹی، اگر کوئی بھی ایسے معاملات ہیں آپ ان کے ساتھ ان کے ایڈوائس لیتے رہیں اور اپنا جو ٹریٹمنٹ ہے اس کے مطابق کروائیے اگر آپ کو کوئی ضرورت وہاں پہ لاحق ہو جائے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی اس کے علاوہ ایکسپرٹ اوپینین چاہیے، آپ اپنے وکیل کے ذریعے یا اپنے کسی فرینڈ جو کہ آؤٹ سائڈ ہے اس کے ذریعے ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کے آؤٹ سائڈ کوئی بھی ہیلپ اویلیبل نہیں ہے تو آپ جو لوکل ان سائڈ ویلفیئر امیگریشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے آپ ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں، اور دے آر ویری کوآپریٹیو، وہ یقیناً آپ کی ہیلپ کریں گے۔ بیل پہ رہنا آپ کا رائٹ ہے، اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو لگے کہ آپ کو اس رائٹ کو انفرنج کیا جا رہا ہے تو آپ کو فوری طور کے اوپر اپنی بیل کی اپلیکیشن فائل کرنی چاہیے۔ کسی بھی وکیل کو کنسلٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہ میک شور کر لیں کہ آپ کیا لیگل ایڈ لائر کو افورڈ کو لے سکتے ہیں، اس کے اہل ہیں۔ اگر آپ نہیں لے سکتے تو کیا پرائیویٹ لائف کو افورڈ کر سکتے ہیں، تب اس کے مطابق جو اپنی سرچ کر کے آپ ان کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ ڈیٹینشن سینٹر کے اندر آپ کو مختلف فیسلٹیز ملتی ہیں جس میں آپ کو ٹیلی فون کی فیسلٹی اور آپ کو لمیٹڈ ایکسیس ٹو انٹرنیٹ بھی آپ کو ملتا ہے، جس میں کہ لمیٹڈ سائٹس اویلیبل ہوتی ہیں۔ تو یہ تمام انفارمیشن آپ کے لیے کارآمد ہوں گی۔ اگر اس دوران میں ڈیٹینشن کے اندر اگر آپ کو اپنا جو کوئی کورسز اویلیبل ہو، کوئی ٹریننگ اویلیبل ہو تو آپ اس کو ضرور لیجئے، یہ آپ کے کریکٹر میں اور آپ کے جو فردر کیس کے اندر بھی ہیلپ فل ثابت ہوتی ہیں۔ سو یہ ایک بیل کا شارٹ سا پروسیجر ہے۔ اگر آپ کو کوئی کوشچنس ہو آپ مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیے اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اس کا رسپونڈ کرنے کے لیے۔ تھینک یو ویری مچ، سی یو ان نیکسٹ ویڈیو، بائے۔